सन 922 ईस्वी इब्न फजलान शुमाली यूरोप और स्कैंडिनेविया का पहला मुस्लिम सय्याह। इब्न फजलान ने लिखा है कि ख़ुद शाह बलगार भी इस्लामी तरीक़ पर इबादत करने या नमाज की अदायगी में गलती का मुर्तकिब हुआ था। इब्न फजलान के मुताबिक चूँकि वो एक फ़कीह था इसलिए इसे गलत तरीक़ पर इबादत करने पर सख्त गुस्सा आया था। उसके मुताबिक ये लोग गुमराही का शिकार थे। वोल्गा के बल्गारी बादशाह के दरबार में भेजा जाने वाला सफ़ीर अहमद बिन फजलान इब्न अब्बास बिन राशिद बिन हम्माद अरब मुसन्निफ़ और इस सिफारत के हालात के मौल्लिफ़, जिसे खलीफा अल-मुक़्तदर ने वोल्गा के बल्गारी बादशाह के दरबार में ख़ुद इसकी सरकर्दगी में भेजा था। इब्न फजलान चूँकि खलीफा अल-मुक़्तदर बिल्लाह और फ़ातिह मिस्र मोहम्मद बिन सुलेमान के मुतवस्सिलीन में से था, लिहाजा मौर्रिख़ीन ने यकीन से लिखा है कि वो अरबी नस्ल नहीं था। बज़ाहिर वो खलीफा की तरफ से भेजी गई इस सिफारत में एक फ़कीह और मजहबी मसाइल के एक मुक़्तदर आलिम की हैसियत से शरीक था, इसलिए कि हुकूमत की तरफ से सिफारतकार के फ़राइज़ दरअसल सोसुर रसी नामी एक शख्स अंजाम दे रहा था जो फ़ज़ीर अल-हरमी का आज़ाद करदा ग़ुलाम था। ये सफ़ारत 11 सफ़र सन 309 हिजरी 21 जून 921 ईस्वी को बगदाद से रवाना हुई। अव्वल वस्ती एशिया के मशहूर शहर बुखारा पहुँची, फिर ख्वारिज़म और आखिरकार बिलाद बल्गार पहुँची, जहाँ सल्तनत में इसका वरूद 12 मुहर्रम सन 310 हिजरी मुताबिक 12 मई सन 922 ईस्वी को हुआ। ये सिफारत कब और किस रास्ते से बगदाद वापस पहुँची इसके मुताल्लिक़ तारीख़ खामोश है। इस तरह इस सिफारत के मुताल्लिक़ सफ़रनामा लिखने वाले मुसन्निफ़ यानी इब्न फजलान के हालात ज़िंदगी पर भी तारीकी का पर्दा पड़ा हुआ है। मालूम होता है कि ये 4वीं सदी हिजरी 10वीं सदी ईस्वी का इब्तिदाई ज़माना था जब अल-मसऊदी ने इस सफ़रनामे या रिसाले से इस्तिफ़ादा किया। याकूत ने अपनी किताब में बिसराहत इसके हवालों के अलावा इसके इक़्तिबासात भी दर्ज किए हैं। बाशगर्द, बल्गार, हज़र, ख्वारिज़म और रूस के मादे से इसका ज़िक्र किया है। चुनाचे बाद के मुसन्निफ़ीन को इस तसनीफ़ का इल्म इन इक़्तिबासात के ज़रिए से हुआ था। शाह बल्गार की खलीफा को अपने मुल्क में तबलीगी वफ़द भेजने की इजाज़त। इब्न फजलान ने शाह बल्गार के दरबार में खलीफा का मरासला बाआवाज़ बुलंद पढ़कर सुनाया और खलीफा की जानिब से भेजे गए तहाइफ उसको पेश किए। खलीफा ने चूँकि शाह बल्गार को इमदादी रकम नहीं भिजवाई थी, जिसकी मदद से उसने अपने दुश्मनों से अपनी मुमलिकत के बचाव के लिए एक किला तामीर किया था, इसलिए शाह बल्गार ने इब्न फजलान और उसके साथियों पर तनकीद की। शाह बल्गार खलीफा से फौजी इमदाद हासिल करके अपने दुश्मनों का मुकाबला करना चाहता था और इसके बदले में उसने खलीफा को अपने मुल्क में तबलीगी वफ़द भेजने की इजाज़त दी थी ताकि उसके मुल्क में इस्लाम लाने वालों को इस्लामी क़वानीन की तालीम दी जा सके। इब्न फजलान ने लिखा है कि ख़ुद शाह बल्गार भी इस्लामी तरीक़ पर इबादत करने या नमाज की अदायगी में गलती का मुर्तकिब हुआ था। इब्न फजलान के मुताबिक चूँकि वो एक फ़कीह था इसलिए इसे गलत तरीक़ पर इबादत करने पर सख्त गुस्सा आया था। उसके मुताबिक ये लोग गुमराही का शिकार थे। वाइकिंग्स, स्कैंडिनेवियन लुटेरे। इब्न फजलान ने अपने सफ़रनामे के बड़े हिस्से में मुल्क रूस और उसमें आबाद लोगों का हाल बयान किया है। उसने लिखा है कि रूसी लोग ज़्यादातर ताजिर थे जो दरियाए बल्गार और दूसरे दरिया के किनारे पर अपने असबाब तिजारत की दुकानें लगाते थे। उसने इन लोगों को दराज कद बताया है। ये लोग अपने नाखूनों से सर तक अपने जिस्म पर नक्शो निगार गुदवाते थे। ये लोग कुल्हाड़ों से मुसल्लह होते थे और उनके पास तलवारें और खंजर भी होते थे। वो अपने सर में कंघा करते थे। इब्न फजलान ने अपने सफ़रनामे में वाइकिंग्स का अहवाल भी दर्ज किया जो उस ज़माने में यूरोप के ममालिक के साहिलों पर अक्सर लूट मार करते थे। एक लंबे अरसे तक इब्न फजलान का एक नामुकम्मल अहवाल याकूत की माजमुल बल्दान के मुख्तलिफ मकालात में मिलता था। कहीं जाकर सन 1923 में इस सफ़रनामे का एक मुकम्मल नुस्खा ज़की वलीदी तोगान नामी एक तुर्क शख्स ने आस्ताने कुद्स म्यूज़ियम मशहद मुक़द्दस ईरान की लाइब्रेरी से दरियाफ्त किया था। ये नुस्खा 13वीं सदी से ताल्लुक़ रखता था और 420 सफ़हात पर मुश्तमिल था। दीगर जोग्राफियाई मकालात के साथ साथ इसमें इब्न फजलान के सफ़रनामे की तफसीलात भी दर्ज थीं। एक रूसी आलिम C.M. फरहान ने इस सफ़रनामे का पहले अरबी से जर्मनी में तर्जुमा किया था।
یاجوج ماجوج۔ ابن فضلان نے اپنے اس سفر نامے میں یاجوج ماجوج جیسی وحشی مخلوق کو وائکنگ سے مشابہ قرار دیا ہے، جو اس کے نزدیک اس زمانے کی بدترین مگر خوبصورت مخلوق تھے۔ ابن فضلان پہلا مسلم سیاح جو براعظم یورپ کے شمالی علاقے اسکینڈینیویا تک پہنچا تھا۔ ابن فضلان کے سفر نامے پر سن 1999 میں ایک انگریزی فلم 13th واریر بنائی گئی تھی، جو ایک شاہکار فلم ہے۔ مشہور جرمن مفکر نے قبول اسلام کے بعد محمد اسد نام رکھا۔ تعلیم مکمل کرنے کے بعد صحافت کا پیشہ اختیار کیا۔ یورپ میں رہتے ہوئے جب انہوں نے یورپ کے لوگوں کو ایک ایسے روحانی کرب میں مبتلا دیکھا جس کا علاج یورپ کی مرفہ الحالی، سائنس و تجارت کی ترقی اور سامان عیش و عشرت کی فراوانی کے پاس بھی نہیں تھا، اس روحانی بے چینی کا علاج ڈھونڈتے ہوئے انہوں نے آغوش اسلام میں پناہ لی۔ مرکز ایمان کے سفر پر محمد اسد نے تہذیب جدید کے یورپی مراکز سے امن و ایمان کے مرکز یعنی مکہ تک پہنچنے کے اس سفر کی روداد اپنی کتاب روڈ ٹو مکہ میں بیان کی ہے، جو ان کا ایک اچھوتا سفر نامہ ہے۔ اس سفر نامے میں انہوں نے اپنے ذہنی سفر و ہجرت کی داستان اور اپنے قبول اسلام کی کہانی بڑے نفسیاتی اور ادبی انداز سے سنائی ہے۔ انہوں نے بقول سید ابو الحسن علی ندوی موضوع کو توڑ کر اس کے اجزاء کو صحرائے عرب کے پرخطر سفروں، عرب کی اجتماعی و معاشرتی زندگی کے تجربات، قبائل عرب اور ان کے سرداروں اور سلطان ابن سعود اور ان کے خاندان کے امراء کے دلچسپ حالات اپنی اس سفری رویداد میں اس طرح شامل کر دیے ہیں کہ ایک مغربی قاری ان کو اسی شوق اور دلچسپی اور تجسس کے ساتھ پڑھ سکتا ہے جس شوق و دلچسپی سے وہ سندھ باد جہازی کے سفر نامے یا مشرق کے کسی دلچسپ اور پر از معلومات رویداد سفر کو پڑھتا ہے۔ صحرائے عرب میں سفر کے واقعات اس انداز سے پیش کیے گئے ہیں کہ قاری ہر لمحہ پرخطر واقعات پر چونک اٹھتا ہے۔ مثلا وہ لکھتے ہیں، صحرائی طوفان کا سامنا۔ صحرائی آندھی کی آمد سے پہلے میں نے اپنے سامنے والے ریت کے ٹیلے پر اچانک کچھ حرکت سی محسوس کی۔ شاید یہ میرا گمشدہ اونٹ تھا جس کی تلاش میں نکلا تھا، مگر جب غور سے دیکھا تو یہ حرکت ریت کے اوپر نہیں بلکہ اس کی سطح کے اندر ہو رہی تھی۔ پھر آسمان سرخ ہونے لگا اور افق پر صحرائی سرخی پھیل گئی۔ اس کے بعد ریت کے بادل میرے چاروں طرف جمع ہونے لگے اور میرے چہرے پر تماچے لگانے لگے۔ جلد ہی وادی کے ہر طرف ہوا کی زبردست گڑگڑاہٹ سنائی دینے لگی۔ آسمان تاریک ہو گیا اور ریل کے بادلوں نے سرخ کوہر کی طرح سورج اور اس کی روشنی کو چھپا لیا۔ بلا شبہ یہ صحرا کی آندھی تھی۔ پھر اس صحرائی آندھی میں گھر جانے کے بعد وہ صحرا میں بھٹک گئے اور کئی روز تک اپنے مشکیزے کا پانی ختم ہو جانے کے بعد سفر کرتے رہے۔ قریب تھا کہ وہ اس صحرا کی پنہائیوں میں گم ہو کر رہ جاتے کہ کچھ عرب بدوؤں نے ان کی جان بچا لی۔ مدینہ منورہ میں مدینہ منورہ کے بارے میں کچھ یوں رقم تراز ہیں۔ عصر کا وقت تھا۔ میں مدینہ منورہ کے باہر ایک دوست کے کھجور کے باغ میں جو قبا کے پاس واقع ہے بیٹھا تھا۔ کھجور کے گھنے درختوں کے اندر سے ڈوبتے ہوئے سورج کی روشنی چھن چھن کر آ رہی تھی۔ کچھ فاصلے پر شہر کی سفید سفید دیواریں نظر آ رہی تھیں جو سرخ پتھروں اور گارے کی بنی ہوئی تھیں۔ ادھر ادھر گنبد اور مینارے بھی صاف نظر آ رہے تھے۔ دور سے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے 5 مینار نظر آ رہے تھے، بلند اور دل نواز۔ اس کے بعد بڑا قبہ خضرا بھی نظر آیا۔ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بھی لوگوں کے دلوں میں ان کی محبت آج بھی اسی طرح قائم تھی جیسے روز اول میں تھی۔ آج بھی وہ اپنے ماننے والوں کے دلوں میں زندہ ہیں اور مدینہ منورہ کا ایک ایک پتھر اس کی گواہی دیتا ہے۔